अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महमूद असगर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ, जिसमें हम यूरोप में होने वाली अहम खबरों पर तबसरा करते हैं। हमारे प्रोग्राम का फीडबैक बहुत अच्छा आ रहा है। अब लोग सवाल भी भेजते हैं कि इस मौजू पर या इस खबर पर तबसरा किया जाए और बात की जाए। आपका भी अगर कोई सवाल हो तो आप ज़रूर भेज सकते हैं जज्बा पर, हम उस पर कोशिश करेंगे कि वीडियोस बनाएं। आज की वीडियो में हम इस तारीखी फैसले पर बात करेंगे जो बरतानिया की सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। दुनिया की सबसे बड़ी टैक्सी एजेंट जो फर्म है ऊबर, उसके खिलाफ, जिसमें कहा गया है कि वर्कर्स जो ड्राइवर्स हैं उनको वर्कर्स की हैसियत से हॉलीडे और बीमारी अलाउंस की पेमेंट की जाए। ये फैसला किन लोगों के हक में आया है, कौन से ड्राइवर इससे फ़ायदा उठा सकेंगे और मुस्तकबिल में क्या किया जा सकता है, इस पर हम जानने की कोशिश करेंगे, तबसरा करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा एक मुस्बत खबर आई है बरतानिया से। बरतानवी हुकूमत ने ऐलान किया है कि वो बहुत जल्द यानी जुलाई तक अपने तमाम एडल्ट शहरियों को वैक्सीन लगवा चुकी होगी और उसके अच्छे नताइज सामने आना शुरू हुए हैं। उसके कौन से अच्छे नताइज सामने आना शुरू हुए हैं उस पर भी बात करेंगे। वीडियो में आगे जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को शेयर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि तमाम लोगों तक अच्छी इन्फॉर्मेशन पहुंचती जाए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहें। बहुत शुक्रिया। बरतानवी सुप्रीम कोर्ट ने इस हफ्ते एक बहुत बड़ी रूलिंग दी है जिसके तहत उन्होंने ऊबर कंपनी की जानब से की गई अपील को मुस्तरद कर दिया है और फैसले में ये कहा है कि ऊबर के साथ काम करने वाले ड्राइवर्स को वर्कर्स की तरह ट्रीट किया जाए, उनको हॉलीडे पेमेंट की जाए और उनके जो सिकनेस यानी कि बीमारी अलाउंस है वो भी दिया जाए। और इस फैसले से उन वर्कर्स के लिए खुशी की लहर दौड़ गई जो पिछले 5 साल से इसके लिए स्ट्रगल कर रहे थे। 2016 से शुरू होने वाला ये केस अपने मंतकी अंजाम को पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के बाद अब ऊबर के पास और कोई चांस नहीं रह गया कि वो मजीद कहीं जगह पर अपील कर सके। ऊबर कंपनी, जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में सैन फ्रांसिस्को से शुरू होने वाली ये कंपनी बिगेस्ट कंपनी है जो सवारियों को टैक्सीज फराहम करती है और उनकी अपनी टैक्सीज कोई नहीं है बल्कि एक ऐप है जहां पे सवारी अपने लिए टैक्सी बुक करती है और वो फिर ड्राइवर को ये जॉब देते हैं कि वो जाकर सवारी को पिकअप करे। ये केस 2016 में शुरू हुआ था जब 2 ड्राइवर्स यासीन असलम और जेम्स फेरर ने ये केस फाइल किया था एम्प्लॉयमेंट कोर्ट में, ये कहते हुए कि उन्हें वर्कर्स की तरह ट्रीट किया जाए क्योंकि जिस किस्म का कॉन्ट्रैक्ट या जिस किस्म की ये सर्विस है उसमें वो वर्कर की हैसियत से ही काम करते हैं और उन्हें भी वो तमाम हकूक दिए जाएं जो वर्कर्स को होते हैं। दूसरी जानब ऊबर कंपनी का ये कहना था कि वो एक ब्रोकर की हैसियत से काम करती है, जॉब लेती है और जॉब देती है और ये लोग सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और ये उसके मातहत नहीं हैं। 2016 में एम्प्लॉयमेंट ट्राइब्यूनल ने से ये केस वर्कर्स ने जीत लिया था, यासीन असलम और जेम्स फेरर ने जीत लिया था, लेकिन उसके बाद इस कंपनी ने दोबारा 2018 में कोर्ट ऑफ अपील में इसके खिलाफ अपील कर दी। 2018 में जब अपील की गई तो उसमें भी कोर्ट ऑफ अपील से भी ये दोनों जीत गए, लेकिन कंपनी ने इंसिस्ट किया और मिलियंस ऑफ पाउंड खर्च करके ये केस सुप्रीम कोर्ट में ले गई और ये कहने की कोशिश की कि वो इस बात को तस्लीम नहीं करेंगे क्योंकि वो पूरी दुनिया में ऑपरेट कर रहे हैं। बहरहाल इस हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने भी उनकी अपील मुस्तरद कर दी है और इस फैसले के तहत हजारों जो वर्कर्स हैं, जो ड्राइवर्स हैं, जो ऊबर के लिए काम कर रहे हैं उसको फ़ायदा पहुंचेगा। जानने की ये कोशिश करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की इस फैसले से कौन से वर्कर्स को फ़ायदा होगा और सुप्रीम कोर्ट ने कौन सी चीज़ों को मद्देनजर रखा है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में 3-4 चीज़ों को काउंट किया है। उनका कहना है कि ड्राइवर जो है उसका कंट्रोल इस सारे कॉन्ट्रैक्ट में कम से कम है क्योंकि ऊबर कंपनी जो है वही किराए का जो है वो डिसाइड करती है कि कितना किराया होना चाहिए, ड्राइवर की उसमें मर्जी शामिल नहीं होती। ऊबर कंपनी खुद ही कॉन्ट्रैक्ट तैयार करती है और ड्राइवर को साइन करना पड़ता है और ऊबर कंपनी जो है वो एक स्टार सिस्टम चलाती है, यानी आप ड्राइवर के बारे में अच्छी राय दे सकते हैं या बुरी राय दे सकते हैं।
تو اس سسٹم میں اس کا مطلب ہے کہ ڈرائیور خود مختار تو نہیں ہے، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کمپنی کے، کیونکہ کمپنی جو ہے وہ اس کی کارکردگی کو کنٹرول کر رہی ہے، اور اگر اس کی کارکردگی ڈاؤن ہو جائے تو کمپنی اس کو نکال سکتی ہے۔ ایسا تو کمپنیز میں ہوتا ہے، یہ جو سیلف امپلائڈ کانٹریکٹ میں تو اس طرح نہیں ہوتا۔ اس طرح جو ہے وہ جو مین پوائنٹ یہ تھا کہ جب ڈرائیور بہت سی جابز ریجیکٹ کرنا شروع کر دے تو کمپنی اس کو پینلائز کرتی ہے، اس کو پیچھے رکھ دیتی ہے اور اس کو مزید جابز نہیں دیتی۔ تو یہ بھی ایک لحاظ سے سب آرڈینیشن میں آتا ہے، یعنی کسی کے محتاط ہونا ہے۔ اور اس طرح اس فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے کورٹ نے اس اپیل کو مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ ایسے ورکرز کو کمپنسیشن دی جائے اور ان کے جو بیماری الاؤنس اور جو ہالیڈے ہے وہ بھی دی جائے۔ اس کا ایفیکٹ کیا ہوگا، کیونکہ اس وقت دنیا بھر میں بہت سے ڈرائیور خاص طور پر، اور ادھر برطانیہ میں بھی بہت سے ڈرائیور اوبر سے منسلک ہیں، تو وہ جاننا چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی اس رولنگ کے بعد ان پر کیا اثر ہوگا۔ اس پر بات کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے اب اس کیس کو مسترد کر دیا ہے، تو یہ رولنگ اب دوبارہ واپس امپلائمنٹ ٹرائبونل کے پاس جائے گی، جو یہ فیصلہ کرے گی کہ ان ورکرز کو کتنی کمپنسیشن دی جانی چاہیے۔ اس حوالے سے دو سوال پیدا ہوتے ہیں۔ ایک تو آلریڈی میڈیا کو، پریس کو بتا دیا ہے اوبر کمپنی نے کہ اس فیصلے کا اطلاق سب ڈرائیورز پر نہیں ہوگا، کیونکہ یہ کیس 2016 میں جب لانچ ہوا تھا اس کے بعد فوراً بعد اوبر کمپنی نے اپنے کانٹریکٹس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تبدیل کرنا شروع کر دی تھی، اور اس لیے یہ ایک سمال نمبر آف ڈرائیورز پر لاگو ہوگا۔ دوسری جانب جو اعتراضات عدالت نے لگائے ہیں وہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو فی الحال ڈرائیور کام کر رہے ہیں وہ اسی طرح ابھی بھی اسی میں آتے ہیں، یا ان کی ٹرمز آف کنڈیشنز تبدیل ہو گئی ہیں۔ ایک لا فورم نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ان کے پاس تقریباً 2000 کے قریب ڈرائیور ہیں جن کو 12,000 پاؤنڈ کی کمپنسیشن ملے گی، اور وہ سارے اس حوالے سے کیس لانچ کریں گے۔ اس کیس میں ایک چیز تو کنفرم ہے کہ جو لوگ 2016 سے اس کمپنی کا ایپ استعمال کر رہے ہیں ان سب کو فائدہ ہوگا، وہ کمپنسیشن کلیم کر سکیں گے، وہ کمپنی سے پیسے لے سکیں گے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ 2016 سے بعد اس ایپ کو استعمال کرنا شروع ہوئے ہیں انہیں اپنے کانٹریکٹ کو دیکھنا پڑے گا، کسی ماہر وکیل سے مشورہ کرنا پڑے گا کہ کیا وہ اس کمپنسیشن میں حصہ لے سکتے ہیں، یا وہ بھی انہی خطوط پر چلتے ہوئے کمپنی پر کیس کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب کمپنی کے شیئر مارکیٹ میں بہت برا اثر پڑا، 3% تک نیچے گر گئے ان کے شیئر۔ جو ماہرین ہیں ان کا خیال ہے کہ یہ بہت برا افیکٹ ہوگا اس سپریم کورٹ کے فیصلے پر اکانومی کی لحاظ سے اس کمپنی کو، لیکن دوسری جانب ورکرز کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا جو اس کے لیے کام کر رہے تھے۔ میڈیا کو بیان دیتے ہوئے یاسین اسلم کا کہنا تھا کہ ہمیں 5 سال لگ گئے انصاف حاصل کرنے میں، اگر اسی دن سے کمپنی اپنا جو ہے وہ کمپنسیشن شروع کر دیتی تو آج اس کو اتنا بڑا نقصان نہ ہوتا۔ دوسری جانب جیمز فیرر نے کہا کہ ان دنوں کورونا کی وجہ سے صورتحال مزید خراب ہو گئی ہے، 80% تک ہماری جو کمائی ہے وہ نیچے چلی گئی ہے، دن کے صرف 30 پاؤنڈ بنتے ہیں، اور ایسی صورت میں اگر ہمیں ورکرز کی طرح ٹریٹ کیا جاتا تو شاید ہم گورنمنٹ سے جو ملنے والے بینیفٹس ہیں ان کا بھی بھرپور فائدہ اٹھا سکتے، کیونکہ دوسری کمپنیوں کے ورکرز جو ہیں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ جو ایک نئی قسم کی غلامی ہے اس میں ہمیں شامل کر دیا گیا تھا، ماہرین کا کہنا ہے، اور عدالت نے بھی اس چیز کو نوٹ کیا ہے کہ اگر اوبر کمپنی ڈرائیورز کو صرف اتنے ہی پیسے دیتی ہے جتنی دیر وہ ٹریولنگ کر رہے ہوتے ہیں تو جو ویٹنگ ٹائم ہے وہ کہاں جاتا ہے؟ وہ بیچارے اپنی گاڑیوں میں بیٹھے رہتے ہیں اور انتظار کرتے رہتے ہیں سواری کی، اس کی کمپنسیشن کون دے گا؟ سپریم کورٹ کی جانب سے اٹھائے گئے اعتراضات اور اس کے جو سوالات ہیں اس میں 2 چیزیں تو شامل ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اب اوبر کمپنی دوبارہ اس کے اوپر کوئی کیس نہیں کر سکتی کیونکہ سپریم کورٹ سے اوپر کوئی بڑی کورٹ نہیں ہوتی یو کے میں۔ دوسری جانب دوسری کمپنیوں میں کام کرنے والے ڈرائیورز کے لیے بھی ایک رستہ ضرور کھلتا نظر آ رہا ہے کہ وہ بھی ان چیزوں پر غور کر سکتے ہیں کہ کیا وہ نئے قسم کی غلامی کا شکار تو نہیں ہیں، اور کیا جو انہوں نے کانٹریکٹ کسی کمپنی سے سائن کیا ہوا ہے وہ واقعی سیلف امپلائڈ کا کانٹریکٹ ہے، یا ان کو سیلف امپلائڈ کا جاسا دے کر ورکر کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے اور ان کو اپنے محتاط رکھا ہوا ہے۔ دوسری خبر بھی ہم شامل کرتے ہیں برطانیہ سے، جہاں پہ ایک بڑی خوشخبری کی اور امید کی ایک کرن نظر آئی ہے۔ حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ جولائی تک وہ تمام ایڈلٹ شہریوں کو ویکسین لگا دے گی۔
यूके के हेल्थ मिनिस्टर मैथ्यू हैनकॉक का ये कहना है कि यूके में मौजूद एडल्ट शहरियों में से हर 3 में से 1 शहरी वैक्सीन लगा चुका हुआ है। दूसरी जानब NHS के चीफ एग्जीक्यूटिव सर साइमन स्टीवन का कहना है कि इस वैक्सीनेशन के अमल से अच्छे सिग्नल मिलना शुरू हुए हैं। बरतानिया के हॉस्पिटल्स में मरीजों की तादाद में कमी आई है, बोझ में कमी आई है, तो इसका ये वाज़े मतलब है कि वैक्सीनेशन ही वाहिद हल है जिसकी वजह से इसकी इन्फेक्शन को रोका जा सकता है। बरतानवी प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन ने जोर दिया है कि इस अमल को ज़्यादा से ज़्यादा फास्टर कर दिया जाए, तेज़ कर दिया जाए, लोगों को जल्दी से जल्दी वैक्सीनेशन लगा दी जाए ताकि इस बीमारी को रोका जा सके। दूसरी जानब जो अच्छे सिग्नल्स आना शुरू हुए हैं उनकी बिना पर आज शाम को बरतानवी प्राइम मिनिस्टर मीटिंग करेंगे और फैसला करेंगे कि बरतानिया में जो पाबंदियां लगाई गई हैं लॉकडाउन की उसमें किस तरह की नरमी की जा सकती है। तो ये एक मुस्बित खबर है। अगर बरतानिया जुलाई तक तमाम अडल्ट शहरियों को वैक्सीनेशन लगवाने में कामयाब हो गया तो इसका मतलब है कि इस बीमारी का रास्ता भरपूर तरीके से रोका जा सकता है। अल्लाह ताला की ज़ात से अच्छी उम्मीद की जा सकती है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अगर आपके ममालिक में भी वैक्सीनेशन का सिलसिला शुरू होता है तो ज़रूर वैक्सीन लगवाएं। बहुत से जो सियासी थ्योरियां हैं उनको नज़रअंदाज कर दें और इंसानियत की फलाह के लिए न सिर्फ अपनी जान बचाएं बल्कि दूसरों की जानों के बारे में भी ज़रूर सोचें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आइंदा फिर किसी वीडियो में महमूद असगर चौधरी से को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।